सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर रियाज शाहिद आपकी खिदमत में हाजिर है। रमज़ान के मुक़द्दस महीना है, बहुत अच्छे रोज़े हैं और मेरे बहन भाई जिस शौक़ से और ज़ौक़ से रोज़ा रख रहे हैं उसके लिए भी जो है अल्लाह इन्हें कबूल करे। लेकिन क्योंकि हम रमज़ान के महीने के साथ कुछ ऐसी चीज़ें जुड़ी हैं जो आपकी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी हैं। हमने पिछला प्रोग्राम जो है डायबिटीज़ एंड रमज़ान के हवाले से किया था। आज हम जो है दूसरा प्रोग्राम ले रहे हैं ब्लड प्रेशर और रमज़ान, यानी वो लोग जिनको के हाई ब्लड प्रेशर है, हाई ब्लड प्रेशर, वो गो के लो ब्लड प्रेशर भी ख़तरनाक होता है, ख़ासकर जब आपको कोई और मर्ज़ यानी ज़ियाबीतस जो है आपको ना हो। तो इस सिलसिले में हम जो है आज हम ब्लड प्रेशर पे बात करेंगे। ये तो आपको मालूम ही है कि ब्लड प्रेशर की कोई ख़ास निशानियाँ नहीं होती, मौरूसी ख़ानदानी जो है मर्ज़ है, लेकिन बसियार खोरी, सिगरेट नोशी, शराब नोशी, ज़्यादा मुरगन ग़ज़ाएँ खाना, ज़्यादा गोश्त की ग़ज़ाएँ खाना, ज़्यादा नमक और सोडा खाना, काहली, सुस्ती, मोटापा, ये सारी चीज़ें जो हैं ब्लड प्रेशर का बायस बनती हैं। अब चूँकि ये एक रूहानी मुक़द्दस महीना है और रमज़ान का जो रोज़ा होता है वो हर एक शख्स के लिए जो है एक मोहतरम होता है और खूब इससे बहुत हमें रूहानी बालिदगी हासिल होती। लेकिन बराए मेहरबानी जो लोग दवाइयाँ ले रहे हैं ब्लड प्रेशर की या नहीं ले रहे और उनका जो है गाहे बगाहे महीने में एक दो दफ़ा ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, इस बात का ख्याल रखना है आपने कि आपका ब्लड प्रेशर बढ़ने ना पाए। तो पहली हदायत तो ये है कि जब आप रमज़ान का महीना आ रहा होता है तो अपने ब्लड प्रेशर का सुबह शाम का हफ्ते में कम से कम 2 दफ़ा सुबह 2 दफ़ा शाम का रिकॉर्ड रखें। तो एक महीने में 8 दफ़ा सुबह और 8 दफ़ा शाम का रिकॉर्ड आ जाएगा। दरमियान में गाहे बगाहे अगर सर दर्द है, बदन दर्द है, सुस्ती है, काहली है, आप सर दर्द महसूस करते हो, परेशानी महसूस कर रहे हो, तब भी आप अपना ब्लड प्रेशर नोट कीजिए। यही जो है आप 2 महीने पहले भी कर सकते हो। तो रमज़ान के महीने के जो रोज़े रखने के ख्वाहिशमंद हजरात मेरे बहन भाई हैं, उनको चाहिए कि वो अपना ब्लड प्रेशर पहले से कंट्रोल रखें। अब आते हैं कि करना क्या है। पहले तो आप ये देखें कि आपका लाइफ स्टाइल क्या है। आपका दफ्तर का काम ज़्यादा है बैठने का, गाड़ी का काम बैठने का ज़्यादा है, दुकान पे बैठने का ज़्यादा है, मीटिंग ज़्यादा हैं और आप जो है अपनी ग़िज़ा में एतदाल नहीं रख सकते हो। आपको बार बार कोला ड्रिंक्स, मशरूबात लेने पड़ते हैं, आप जल्दी में हो, आप सफ़र करते हो, आप हमेशा बेकरी का सामान इस्तेमाल करते हो, आप बारबेक्यूज़ ज़्यादा इस्तेमाल करते हो या आपकी दावतें ज़्यादा होती हैं जिनमें कि आप मेहमानों को सर्व करते हो या जहां खुद मेहमान होते हो। अलगरज ये सारी चीज़ें जो हैं ये आपने नोट करनी। 2 महीने पहले से अपने पेट को नाप लिया करें कि किसी भी मर्द का पेट जिसका 39 इंच से बड़ा है और औरत का पेट 36 इंच से बड़ा है तो ब्लड प्रेशर के साथ ये एक रिस्क है, क्योंकि ये आपको ज़ियाबीतस की तरफ भी ले जाता है, सांस की तंगी की तरफ भी ले जाता है, डिप्रेशन की तरफ भी ले जाता है, आपको अपने कपड़े पहनते हुए दिक्कत महसूस होती है। तो और चूँकि आपके बदन में चर्बी ज़्यादा होती है वो इंसुलिन को पकड़ लेता है, इंसुलिन ज़्यादा हो जाती है, जितनी इंसुलिन निकलती है या आप बसियारखोरी करते हो तो उससे भी वज़न बढ़ता है, क्योंकि उससे आपके बदन में चर्बी बढ़ती है। और फिर आपका अल्ट्रासाउंड जब आता है तो पता चलता है कि फैटी लीवर भी हो चुका हुआ है। तो ब्लड प्रेशर के साथ हाई कोलेस्ट्रॉल, हाई ट्राइग्लिसराइड्स का होना भी बहुत ख़तरनाक है। साथ ही साथ मोटापा, जिसमें कि मैंने आपको पेट का साइज़ बताया, मैंने आपको बीएमआई नहीं बताया, ठीक है नहीं, मैंने सिर्फ पेट का साइज़ बताया, ये नहीं होना चाहिए। फिर आपका लाइफस्टाइल में है कि आप कितना पानी पीते हो, कितना चिकना खाते हो, क्या वर्जिश करते हो, नहीं करते हो, कोई नशा तो नहीं करते हो। ये सारी चीज़ें आपने बेहतरीन रमज़ान गुजारने से पहले मुकम्मल तौर पे इनकी आगाही भी हासिल करनी है और जो बदएतदाली है उससे दूर भी करना है और अपना रिकॉर्ड भी रखना है। अब आते हैं ग़िज़ा की तरफ। बहुत आसान है ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करना और अपनी अद्वियात को कम करना। आते हैं ग़िज़ा की तरफ। सब्ज़ियाँ ज़्यादा खाएँ, सैलड ज़्यादा खाएँ, ताज़ा फल खाएँ, पानी जो है गाहे बगाहे पिए हैं। ये जब आप रमज़ान में होंगे तो आपका प्यास का जो है वक्फ़ा और पानी पीने का वक्फ़ा का दौरानिया बड़ा होगा, इसलिए आपने अफ्तार से सहरी तक हर घंटे बाद 1 गिलास पानी पीना है या दरमियान में ग्रीन टी लेनी है।
ساتھ ہی میں جتنے جوسی پھل ہیں جیسے کہ تربوز ہے، خربوزہ ہے، مالٹا ہے، امرود ہے، جو بھی پھل اس وقت اویلیبل ہے آپ کو اس مہینے میں، وہ جو ہے اس کی جو ہے آپ فروٹ چاٹ جو ہے روزے میں استعمال کریں، لیکن خدارہ اس میں چینی مت ڈالیں، اس میں تھوڑا سا لیمن ڈالیں اور اس میں جو ہے تھوڑی سی کالی مرچ ڈالیں۔ نمک بلڈ پریشر والے بالکل نہ ڈالیں کیونکہ انہیں سوڈیم کم لینا ہے، انہیں پوٹاشیم کی ضرورت ہے۔ اس طرح مکس سیلڈ دیکھیں، بہت سی قسم کے سیلڈز ہیں، خدا کے لیے آپ رشین اور اٹیلین سیلڈ نہیں بنائیے گا، چائنیز سیلڈ نہیں بنائیے گا، آپ نے دیسی سیلڈ بنانا ہے۔ ایک کھیرا ہے، ایک پیاز ہے، ایک ٹماٹر ہے، پودینے کے پتے ہیں، دھنیا کے پتے ہیں، تھوڑا سا اس میں آلیو آئل ڈالیں، اگر گاجر اویلیبل ہے تھوڑی سی گاجر کجو کش کر لیجئے، وہ جو ہے اس کو جو ہے وہ سیلڈ بنا کے آپ اس کو استعمال کریں۔ ہاں اگر آپ کو سیلڈ ایسا نہیں اچھا لگتا تو آپ ایک چھوٹا سا سیب جو ہے آدھا سیب بھی اس سیلڈ میں ڈال لیجئے، تو پانی بھی ہو گیا، سیلڈ بھی ہو گیا۔ اب آپ نے کھانی ہے سبزیاں زیادہ، ٹھیک ہے؟ اب سبزیاں زیادہ کھانی ہے تو ساتھ میں جو نہیں کھانا وہ بھی بتا دوں، نمک ہے، سوڈا ہے، بیکری کا سامان ہے، باربیکیوز ہیں، تلی ہوئی چیزیں ہیں، پروسیس فوڈ ہے، ٹین والی فوڈ ہے، لوگ دھڑا دھڑ بیکریوں سے خرید رہے ہوتے ہیں یہ سمجھ کے کہ یہ میڈ ان یو ایس اے ہے، یہ میڈ ان اٹلی ہے، یہ میڈ ان انگلینڈ ہے، یہ سب خرافات ہے، آپ کے بدن میں ٹاکسیسٹی بڑھاتی ہیں۔ اس طرح سے بہت سی چائنیز فوڈ جو ہے اگر آپ گھر میں بنا رہے ہیں تو اس میں اجینوموٹو نہیں ڈالیے گا، نمک جو ہے وہ آپ نے ماڈریشن سے استعمال کرنا ہے۔ یہ اس ڈائٹس کو کیا کہتے ہیں؟ اس ڈائٹ میں دو چیزیں اور بھی ہیں کہ اس میں آپ نے سرخ گوشت بھی نہیں لینا اور چکنائی بھی نہیں لینی، یعنی روز کڑھائی تکا نہیں لینا، تو اس ڈائٹ کو کہتے ہیں ڈیش ڈائٹ، یعنی ڈائٹری ریسٹرکشنز ہم کرتے ہیں ٹو سٹاپ ہائپر ٹینشن، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ یا ڈائٹری ایڈوائز فار سٹاپنگ ہائپر ٹینشن، DASH۔ یہ واحد غذا ہے کہ جس کو پوری دنیا میں میڈیکل سائنس اب مانتی ہے کیونکہ اس میں یہی چیزیں ہوتی ہیں۔ آپ سیلڈ کھا رہے ہو، اس میں بند گوبھی بھی ہے، اس میں سیلڈ کے پتے بھی ہیں، اس میں آپ ابلی ہوئی بروکولی بھی لے لیں، اس میں پیاز ٹماٹر بھی لے لیں، اس میں آپ جو ہے ابلا ہوا چقندر بھی ڈال لیں، غرض ہر روز بدل بدل کر آپ جو ہے سیلڈ لیں اور ہر روز جو ہے بدل بدل کر جو ہے آپ جو ہے فروٹ چاٹ لیں، کیونکہ اس میں آپ نے نمک نہیں ڈالنا۔ اگر آپ اوبیز ہیں، موٹے ہیں، تو پھر آپ اس میں شکر یا کوئی میٹھا نہ ایڈ کریں۔ اگر آپ نارمل ہیں، آپ کو شوگر نہیں ہے، معمولی بلڈ پریشر ہے، تو پھر آپ جو ہے چونکہ لوگ جو ہے فروٹ چاٹ میں تھوڑا سا شکر کا اضافہ کرتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ دہی آپ کھائیں بغیر بلائی کے، روزانہ جو ہے ایک شوگر کا مریض یا بلڈ پریشر کا مریض جو ہے وہ ایک باؤل جو ہے ایک پاؤ دہی کھا سکتا ہے۔ کوشش کریں کہ اس کے اوپر جو اس کی بلائی ہوتی ہے وہ اتار لیں۔ لسی آپ پینے کے شوقین ہیں، آپ لسی ضرور پیجئے، اس میں نمک نہیں ڈالیے بلکہ اس میں پودینہ جو ہے گرائنڈ کر کے ڈالیے اور منٹ لسی استعمال کیجئے۔ آپ کے لیے اناج اور دالوں کی کوئی ممانعت نہیں ہے، آپ جو ہے دال چاول کھا سکتے ہیں، یا اس طرح سے اور بھی بہت سی غذائیں ہیں کہ جس میں گوشت کم ہو اور چکنا کم ہو۔ گاہے بگاہے بلڈ پریشر چیک کر لیجئے اور جو ہے اپنے معالج سے رابطہ رکھیے، کوشش کیجئے، ابھی بھی وقت باقی ہے، ان باتوں پہ جو میں نے آپ کو بتائی ہیں اس پہ عمل کیجئے، پانی کی مقدار کو بڑھا کر رکھیے، اور پھر یہ ہے کہ دن میں 2 گھنٹے شوگر یا بلڈ پریشر کے جو مریض ہوتے ہیں ان کو 2 گھنٹے کے لیے دوپہر کو ظہر کی نماز کے بعد آرام ضرور کرنا چاہیے۔ اس دعا کے ساتھ کہ آپ صحت مند رہیں، خوش و خرم رہیں، آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ سب ٹی وی کو بھی سبسکرائب کیجئے گا اور صحت زندگی کے چینل کو بھی سبسکرائب کیجئے گا۔ آپ کی مہربانی اور دوستی کا بہت شکریہ، آپ کی پذیرائی کا بہت شکریہ، آپ ہمیشہ ہمیں لائک کرتے ہیں جس کے لیے ہم آپ کے ممنون ہیں۔